लोग जैसे समझते हैं समझने दें। कुछ लोग होते हैं वीडियो बनाते हैं माँ के ऊपर। हाँ, ऐमन का नाम भी कह रहे थे। हाँ, तो छोटे छोटे बच्चों पर खुदा का खौफ करे रे, खुदा का खौफ करे, बच्चों पर बातें ना करें। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, समाविया ने लिपस्टिक लगाई और हंगामा हो गया। जब लाइबा लिपस्टिक लगाए फिर भी हंगामा हो जाता है, जब रिमशा भाभी लगाएं फिर भी हंगामा हो जाता है। मुझे समझ में ये बात नहीं आती कि बच्चों के लिपस्टिक लगाने से इतराज़ किस बात का। सबसे पहली बात ये है कि अगर हम इनके लाइफ स्टाइल पे इतराज़ करें तो सबसे पहले तो हमें इनके यूट्यूब पे आने से फिर इतराज़ करना चाहिए। फिर ये बच्चे स्कूल नहीं जाते, उस चीज़ पे भी हमें इतराज़ करना चाहिए, उस चीज़ पे भी हमें सवाल उठाने चाहिए कि ये बच्चे स्कूल क्यों नहीं जाते। और फिर हमें इस चीज़ पे भी एतराज़ करना चाहिए, एज अ मुस्लिम हमें इस चीज़ पे भी इनकी तनकीद इस बात पे करनी चाहिए कि समाविया माशाल्लाह से 13 इयर्स ओल्ड बोलते बोलते भी हमें आलमोस्ट 3 इयर्स हो गए हैं कि हम बोल रहे हैं कि समाविया 13 साल की हो गई है, 13 साल की हो गई है। तो ये बात बोलते बोलते भी हमें 3 साल मेरे ख़्याल से हो गए हैं। तो समाविया की बातें आप लोगों ने सुनी होगी, वो अभी पूरे रोज़े नहीं रखती है, तो हमें इस चीज़ पे भी फिर इतराज़ करना चाहिए। लेकिन हमें इतराज़ होता है सिर्फ इस बात पे कि इन्होंने मेकअप क्यों किया, इन्होंने लिपस्टिक क्यों लगाई, समाविया इतना ऊंचा क्यों बोलती है और इतना तेज़ तेज़ क्यों बोलती है। ऐसी मतलब फजूल फालतू बातों पे हम इतराज़ करते हैं। हालांकि अगर देखा जाए जो बुनियादी बातें अगर हम उनके बारे में सवाल उठाएं और उन पे बच्चे अमल करना शुरू हो जाए, मतलब कि अगर समाविया और बाकी बच्चे भी स्कूल जाना शुरू हो जाएं तो वो खुद ब खुद बोलने की भी तमीज़ सीख जाएंगे, वो खुद ब खुद इन चीज़ों से दूर हो जाएंगे। ये मेकअप और ये मतलब लिपस्टिक लगाना, इन सारी चीज़ों से खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। बाकी आज मेरा दिल नहीं था, मूड नहीं था कि मैं कोई वीडियो बनाऊँ, मैं सोई हुई थी। फिर जब मैंने देखा समाविया की वो वीडियो आई जिस पर वो हाथ जोड़ के खड़ी हुई थी और लिपस्टिक के बारे में बात करी थी, तो फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, आज वीडियो बना लेती हूँ, इंशाल्लाह किसी और दिन रेस्ट करेंगे। तो लिपस्टिक के हवाले से बात करेंगे कि समाविया लिपस्टिक क्यों लगाती है और रिमशा भाभी क्यों लगाती हैं, सब क्यों लगाती हैं, इस हवाले से बात करेंगे। और मज़ीद समाविया के रोज़ों के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि वो रोज़ों के हवाले से भी अपनी वीडियो में बता रही थी कि मैं रोज़ा नहीं रखूँगी तो फिर लोग बोलेंगे कि रोज़ा नहीं रखती, और इस तरह की बातें कर रही थी। तो इस हवाले से बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। चैनल यहाँ पर है तो इस वजह से बच्चों का नाम हम इतना साथ देते हैं कि आप यकीन नहीं मानेंगे कि मेहरबान कमी है कि हम आपको यकीन आएगा कि लोग ऐसी बातें करते हैं ना, आपको क्या बताऊं जी। लेकिन जो करता है खुदा अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, अल्लाह की लाठी बेआवाज़, अल्लाह ताला सुन रहा है। जिस घर में कहते हैं कि ना, जिस घर में तकलीफ हो ना, उसी घर में सब वो करते हैं, तो अल्लाह ताला उनसे पूछेगा। हम सिर्फ यही दुआ करते हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह समाविया भी मेरी बच्चों जैसी है, मेरी बेटियों जैसी, जैसे मेरे बेटियां हैं वो समाविया ऐमन मुजम्मिल वैसे हैं जी। तो लोग जैसे समझते हैं समझने दें। कुछ लोग होते हैं वीडियो बनाते हैं माँ के ऊपर। हाँ, ऐमन का नाम भी कह रहे थे। हाँ, तो छोटे छोटे बच्चों पर खुदा का खौफ करे रे, खुदा का खौफ करे, बच्चों पर बातें ना करें। तो बच्चे वीडियो देखते हैं ना, फिर आप खुद ही डिप्रेशन के मरीज़ बनवा देते हैं उनको। तो खुदा का नाम लें, इन पर बातें मत किया करें बच्चों पर। तो और दूसरी बात है कि कमेंट्स कर रहे थे कि समाविया ने मेकअप किया हुआ था और जो है ना सहरी के टाइम, तो रात को ना बैठे बैठे ना भाभी रमशा ना बैठे बैठे ऐसे वो कहती कि मेरा दिल उदास हो रहा है, दिल कर रहा है कि आपका वो तैयारी करूँ। तो भाभी रमशा की ख्वाहिश थी कि वो मैं बच्चों को तैयारी करवाऊँ। तो इसमें कौन सा उन्होंने गुनाह कर दिया? लिपस्टिक लगाने से समाविया अगर लिपस्टिक लगा भी ली है तो क्या गुनाह किया है? तो वैसे भी वो हम परेशान हैं, ऊपर से आप परेशान करते हो। सबसे पहली बात ये कि ये बात आपने बिल्कुल झूठ बोली है, सफ़ेद झूठ बोला है आपने कि रिमशा भाभी का दिल उदास हो रहा था तो उन्होंने कहा कि आओ मेकअप करते हैं, तो उन्होंने जो है वो पकड़ के समाविया का मेकअप कर दिया। ये बात बिल्कुल झूठ है। मेकअप किया बेशक भाभी ने होगा, रिमशा भाभी ने करवाया होगा, लेकिन ये जो आपने बात बीच में ऐड की है ना, मिर्च मसाला लगाया है कि उनका दिल उदास हो रहा था, ये बात झूठ है। इसलिए कि जब दिल उदास होता है तो फिर मेकअप करने का दिल नहीं करता। ये तो वही बात हो गई कि दिल उदास हो रहा है, टेंशन का माहौल है घर में, बिल्कुल टेंशन का माहौल है, और बीच में कोई बंदा कहे कि चलो पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं। ऐसा मुमकिन है क्या कि मतलब कोई इंसान इतना परेशान हो और फिर बीच में लोग पार्टी करना शुरू हो जाए, मेकअप करना शुरू हो जाए?
میں نے پہلے بھی کتنی دفعہ کہا ہے کہ سب لوگوں کی ہمدردیاں ویسے بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. رمشا بھابھی اداس ہیں، ویسے بھی وہ نظر آ رہی ہیں کہ وہ اداس ہیں، پریشان ہیں، وہ نظر آ رہا ہے. تو باتوں میں پھر چار چاند لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ موقع پہ چوکے مارنا بند کریں. لپسٹک والی بات پہ کتنی دفعہ آپ کے اوپر لوگوں نے تنقید کی ہے، کتنی دفعہ تنقید کی ہے، پھر بھی آپ نے ان دنوں میں لپسٹک لگائی. حالانکہ آپ کو اچھی طرح سے اندازہ ہوگا کہ لوگ تنقید کریں گے. اور بذات خود میں اس بات پہ کوئی تنقید نہیں کر رہی. میں یہ پہلے سے کلیئر کر دوں کہ میں اس بارے میں کچھ بھی نہیں کہہ رہی. ہاں اگر یہ مطلب سحری کے بعد لپسٹک لگائی ہوتی نا سماویہ نے، پھر میں تنقید اس بات پہ کرتی. لیکن یہ سحری سے پہلے اس نے لگائی ہوئی تھی، تو اس بات پہ میں کوئی تنقید نہیں کر رہی. میں لوگوں کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، کیونکہ یہ میری پرسنل رائے ہے کہ بچوں کو کبھی بھی کہ ان باتوں سے نہیں روکنا چاہیے. مطلب بچیوں کو خاص طور پہ اگر وہ میک اپ کرنا چاہتی ہیں یا کچھ بھی وہ کرنا چاہتی ہیں تو ان کو ایسی باتوں سے نہیں روکنا چاہیے. بعد میں پتہ نہیں کس کا نصیب کس کو کہاں لے جائے. تو اس طرح چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بچیوں پہ روک ٹوک کرنا میرا نہیں خیال کہ درست ہے. باقی جب بچیاں اسکول جاتی ہیں تو وہ آہستہ آہستہ ساری چیزیں خود ہی سیکھ جاتی ہیں. ان کو ہر چیز کا خود ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کیا ان کے لیے بہتر ہے اور کیا ان کے لیے بہتر نہیں ہے. اور پھر بار بار ہمیں ایک ہی بات دہرانے سے بہتر ہے، جو یہ ہم لپسٹک والی بات بار بار دہراتے ہیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم ان کی ایجوکیشن کے حوالے سے بار بار دہرائیں باتیں کہ ان کو اسکول کیوں نہیں بھیجا جاتا. اور میں اگر صابرہ کی بچوں پہ بات کروں، ان پہ تنقید کروں، تو سب سے پہلے میں اس بات پہ تنقید کروں گی کہ وہ جو یوٹیوب پہ آ کے ویڈیوز بناتی ہیں وہ کیوں بناتی ہیں. سب سے زیادہ غلط بات تو یوٹیوب پہ آ کے ویڈیوز بنانا ہے. اور جو دوسری بات وہ بناتی ہے ویڈیوز، کیا نام ہے اس کا، ایمن جو ویڈیوز بناتی ہے وہ کس طرح کس لہجے میں بات کر رہی ہوتی ہے، کس اسٹائل میں بات کر رہی ہوتی ہے. وہ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں چھوٹی پاکٹ سائز سسٹرولوجی کا ولاگ دیکھ رہی ہوں، اقرا کنول کا ولاگ دیکھ رہی ہوں. تو سب سے پہلے تو اس چیز پہ تنقید کرنی چاہیے. لیکن نہیں، میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ بچیوں پہ اتنی زیادہ تنقید نہیں کرنی چاہیے جتنی وہ پچھلی ویڈیو میں لپسٹک والی ویڈیو میں کمنٹس کیے گئے ہیں نا. اس طرح سے بچیوں پہ تنقید نہیں کرنی چاہیے. اور دوسری بات یہ جو میں نے نوٹ کی ہے، یہ جو رانی سکندر جواب دے رہی ہے نا، یہ لپسٹک والی بات کا جواب نہیں دے رہی. ایک اور کمنٹ جو کہ ہر چینل پہ گردش کر رہا ہے، جو کہ سماویہ کے حوالے سے اور سکندر مامے کے حوالے سے، بہت ہی گھٹیا سا کمنٹ ہے. میں یہاں پہ پڑھ کے بھی نہیں بتانا چاہتی، لیکن وہ ہر چینل پہ گردش کر رہا ہے وہ کمنٹ. اور میرے پاس بھی وہ کمنٹ آیا تھا. مجھے لگتا ہے کہ رانی سکندر یہ جو سارا جواب دے رہی ہے، یہ لپسٹک والی بات کا جواب نہیں دے رہی، یہ ان باتوں کا جواب دے رہی ہے. باقی یہاں پہ میں سماویہ کو یہی کہنا چاہوں گی کہ لوگ جو بھی باتیں کرتے ہیں نا آپ کی لپسٹک کے حوالے سے یا آپ کی پڑھائی کے حوالے سے یا کسی بھی حوالے سے، وہ آپ کے فائدے کے لیے ہی باتیں کرتے ہیں. ابھی سے اگر آپ اتنا اوور سمارٹ بننے کی کوشش کرو گی تو پھر آپ کی معصومیت ختم ہو جائے گی. پھر آپ کو لوگ کوئی نہیں دیکھیں گے. لوگ صرف آپ کو اس وجہ سے دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں، لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں. پھر اس چیز کو آپ نیگیٹو اس میں لے کے جا رہی ہو خود، تو پھر یہ آپ کے لیے ہی نقصان دہ ہوگا، باقی کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور لاسٹ میں یہاں پہ یہ بھی میں کہنا چاہتی ہوں جاتے جاتے کہ سماویہ نے کہا کہ میں روزہ اگر نہیں رکھوں گی تو لوگ کہیں گے کہ یہ روزہ نہیں رکھتی. تو لوگوں کے لیے روزہ نہیں رکھا جاتا. اگر آپ کسی کو دکھانے کے لیے، صرف دکھاوے کے لیے، جس طرح آپ کے ولیج کے لوگ کرتے ہیں نا، دکھاوے کے لیے صبح سورج نکلا ہوا ہوتا ہے اور نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ اگر آپ دکھاوے کے لیے ایک سجدہ بھی کریں گے نا، 1 سیکنڈ کا سجدے میں اضافہ کریں گے نا، تو وہ بھی شرک کہلاتا ہے. آپ نے یہاں پہ یہ نہیں دیکھنا کہ لوگ کیا کہیں گے اور کیا نہیں کہیں گے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے اوپر اب روزے فرض ہیں. یہ بات معنی نہیں رکھتی کہ آپ کو گرمی لگتی ہے یا آپ کو پیاس لگتی ہے، آپ کو بھوک لگتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، روزے آپ پہ فرض ہیں. اور جو روزے آپ سے کسی شرعی عذر کی وجہ سے چھوٹ بھی جاتے ہیں تو وہ روزے بھی آپ نے شوال کے مہینے میں یا اس کے بعد کے مہینوں میں رکھنے ہوتے ہیں. لیکن یہاں تو آپ رمضان المبارک کے روزے نہیں رکھ رہی، تو پھر شوال کے کیا آپ رکھیں گی؟ خیر، پھر بھی میں نے آپ کو بتانا تھا، میرا دل کر رہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں. تو بس یہ تھی میری آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.